बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर सानिया चौधरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के अंदर बहुत सी दरारें पड़ती हुई हमें नज़र आ रही हैं। जो उनके 4 इस वक्त लीडर्स हैं, क्योंकि लीडर्स जो सारे हैं डायनेस्टिक पार्टी है PMLN, और सारे नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हुए जो 4 इनके लीडर्स हैं, जिसमें नवाज शरीफ साहब खुद, उनकी बेटी मरियम नवाज साहिबा, शहबाज शरीफ साहब खुद और उनके बेटे हमजा शहबाज। ये 4 लोग ऐसे हैं जिन्होंने आगे इस पार्टी को लेके चलना है और आने वाले इलेक्शन में अगली कैंपेन जो है वो चलानी है। लेकिन इस वक्त वो एक शदीद जो मसाइल इस वक्त पार्टी के अपने लोगों के और जो सेकेंड टियर लीडरशिप है उसके अंदर बहुत सी डिविजन्स हमें नज़र आ रही हैं, क्योंकि इस सियासी सूरत हाल के अंदर नवाज शरीफ साहब की वापसी जो है उसके ऊपर एक सवालिया निशान लग गया है। उनकी तो ख्वाहिश ये थी और कोशिश थी कि वो जब लाहौर आए तो उनके लिए एक लेवल प्लेइंग फील्ड तैयार हो। इमरान खान साहब डिस्क्वालीफाई या अरेस्ट हो चुके हों, PTI की मकबूलियत जो है वो गिर चुकी हो, उनके केसेस जो हैं वो ख़त्म होने वाले हों और एक फॉर्मेलिटी रह चुकी हो जिसकी तहत उनको कोर्ट्स जो हैं वो रिलीफ दें और उतनी देर तक के लिए जो उनकी रिहाइश का है जाती उम्रा उसको सब जेल करार दे दिया जाए, शाहाना इस्तकबाल हो लाहौर में, और उसके बाद वो सीधा अपने रिहाइश गाह पर चले जाए। लेकिन इस तरह की कोई सूरत हाल हमें इस सियासी मंजरनामे के अंदर नज़र नहीं आ रही। तो इस ऐसी सिचुएशन के अंदर जब नवाज शरीफ साहब मुल्क के बाहर हों, शहबाज शरीफ साहब की जो 10 माह की कारकर्दगी है उसके ऊपर बहुत से सवालिया निशान लग रहे हों और लोग उनसे बहुत नाराज़ हों, 25 करोड़ लोग इस वक्त उनकी 10 माह की जो स्पीडो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके ऊपर सख्त नाला और उनसे खाइफ हैं, और आने वाले वक्त में उनके लिए वोट लेना, वोट मांगना जो है वो एक बहुत मुश्किल अमल नज़र आ रहा है। इस सूरत हाल में एक मरियम नवाज और हमजा शहबाज रह जाएंगे जो इस कैंपेन को लीड करेंगे, जो इलेक्शन में PMLN की आने वाले वक्त में होगी। और इस इलेक्शन कैंपेन के अंदर जो जो फैक्शंस या जो फॉलोइंग नवाज शरीफ साहब की और शहबाज शरीफ साहब की है, वो जाहिर है कि वो हमजा शहबाज और मरियम नवाज के साथ उनके कुछ मामलात हैं जिनके ऊपर इश्यूज हैं, तो ये चीज़ें आगे मज़ीद तूल पकड़ेंगी। इसके अलावा केयर टेकर गवर्नमेंट के ऊपर चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने कुछ नाम दिए हैं जो इमरान खान साहब ने फाइनल किए हैं उनके साथ मशावरत के बाद, और इसमें अहमद नवाज सुखेरा साहब का नाम है, नसीर अहमद खान साहब का नाम है और नासिर सईद खोसा साहब का नाम है। और ये केयर टेकर गवर्नमेंट में चीफ मिनिस्टर के तौर पे इन 3 लोगों के नाम जो हैं वो ऑलरेडी दे दिए गए हैं, और परवेज़ इलाही साहब का ख्याल है कि इन नामों में से ही कोई नाम जो है ये दिए ही इसलिए गए हैं ताकि कोई इनमें से ही फाइनल हो और वो आगे एज केयर टेकर चीफ मिनिस्टर इलेक्शंस जो पंजाब में हैं उनको लुक आफ्टर करेगा। तो ये अगले 1 से 2 दिन में ये चीज़ें भी फाइनल हो जाएंगी कि आया इनमें से कोई एक शख्स जो है वो केयर टेकर चीफ मिनिस्टर बनेगा या ये मामला आगे कमेटी और उसके बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर तक जा सकता है। तो ये इलेक्शन की एक तरह से आप समझें कि तैयारियां जो हैं वो अब शुरू हो चुकी हैं। अब सिर्फ अनाउंसमेंट की फॉर्मेलिटी जो है वो बाकी है और उसके लिए ये हुकूमत किस वक्त घर जाती है, इट इज़ जस्ट अ मैटर ऑफ टाइम। कासिम अली शाह जिन्होंने अपनी टिकट इमरान खान साहब से इंटरव्यू के दौरान उनसे अनाउंस करवा दिया कि वो उनको MPA की टिकट देंगे, और इसके ऊपर पूरा सोशल मीडिया जो है उनका एक तरह से एक ट्रायल कर रहा है कि वो क्यों सियासत में आ रहे हैं, उनके क्या मकासद हैं। उन्होंने इंटरव्यू के दौरान ये सारी बात कही और इमरान खान साहब से उसमें बहुत पुरजोर इसरार के बाद और जोर देने के बाद उन्होंने उनसे ये टिकट की अनाउंसमेंट करवाई। और हारून रशीद साहब जो एक मायनाज सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने इस सारे मामले के ऊपर कहा है कि कासिम अली शाह जो हैं वो अगले आमिर लियाकत हो सकते हैं, और ये एक बहुत बड़ी बात कह दी है उन्होंने। और ये अब देखें इसके ऊपर अब आगे मज़ीद क्या और
باتیں جو ہیں وہ اور نکلیں گی۔ ایک ضروری معاملہ اور جو ہے وہ جو کیو لیگ اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ پنجاب حکومت میں بیٹھی ہوئی ہے، جو پرویز الہی صاحب کے ساتھ 10 ایم پی ایز شامل ہیں اور اس پر مشتمل ہے، ان کا سیاسی فیوچر جو ہے اس کے اوپر ہے۔ جو مین کیو لیگ کی پارٹی ہے، پاکستان مسلم لیگ کیو، اس کا جو نشان ہے وہ بائسیکل ہے اور وہ چودھری شجاعت صاحب کے پاس ہے۔ اب چودھری شجاعت صاحب کی اور پرویز الہی صاحب کے راستے جو ہیں وہ بہت حد تک جدا جدا ہو چکے ہیں، گو کہ ایک ہفتہ پہلے یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ ووٹ آف کانفیڈنس اور یہ سارا معاملہ ان کو اکٹھا کر دے گا اور پرویز الہی صاحب عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑ دیں گے، لیکن اس کے برعکس ہوا اور پرویز الہی صاحب نے اپنی لائلٹیز جو ہیں عمران خان کے ساتھ ان کو ثابت کیا۔ انہوں نے بڑے بہترین طریقے سے ووٹ آف کانفیڈنس بھی نبھایا اور ڈسولوشن اسمبلی کی بھی جو تھی اس کی سمری بھی سائن کر کے بھیجی، اور آگے ان کے ساتھ باقاعدہ مشاورت اور ہر چیز سیاسی طور پہ بڑے خوش اسلوبی کے ساتھ معاملات آگے چل رہے ہیں۔ یہ چیز بھی کنسیڈریشن میں ہے کہ پرویز الہی صاحب کا جو گروپ ہے ایم پی ایس کا، وہ تمام لوگ ضم ہو جائیں پاکستان تحریک انصاف میں، اور اس کے اوپر بھی کافی خبریں جو ہیں وہ گردش میں ہیں۔ اور ایسے پرویز الہی صاحب نے خود کہا ہے کہ مونس الہی بھی اسی مائنڈ سیٹ کے ہیں اور عمران خان صاحب بھی یہی چاہتے ہیں، اور اس کے اوپر اب وہ اپنے جو پارلیمنٹیرینز ان کے ہیں کیو لیگ کے، ان سے مشاورت کرنے کے بعد اس بات پہ فیصلہ کریں گے۔ اس کا فائدہ ایک طرف تو پی ٹی آئی کو بھی ہوگا اور دوسری طرف کیو لیگ کو خود ہوگا۔ کیو لیگ جو ہے وہ کیو لیگ پرویز الہی صاحب والا جو فیکشن ہے وہ ان کے لیے آئندہ بھی چیف منسٹر بننے کے اور پار میں رہنے کا چانس بھی بن جاتا ہے، ان کے لیے زیادہ سیٹوں کی صورتحال بھی نکل آتی ہے، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ جو سیاسی بصیرت ہے پرویز الہی صاحب کی اور ان کا ایک روایتی سیاست کا ایکسپیرینس ہے، اس سے فیض یاب بھی ہو سکتے ہیں۔ الیکشن کی ڈیٹ کے بارے میں بہت سی خبریں گردش میں ہیں۔ اگر عمران خان صاحب اگلے ہفتے کے اندر یہ اسمبلیز جو ہے اس کے ڈسولوشن کے بعد نیشنل اسمبلی کی طرف چلے جاتے ہیں اور وہاں پہ ایک ڈسولوشن کی یا ووٹ آف کانفیڈنس کی صورت پیدا کر دیتے ہیں، تو اس صورت میں الیکشن جو ہیں وہ 5 سے 15 اپریل کے درمیان میں ان کی ڈیٹ فال کر جاتی ہے۔ اب یہ سچویشن جو ہے جماعت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے لیے بالکل قطعاً سوٹیبل نہیں، کیونکہ ان کے مدارس اس مہینے میں، ماہ رمضان کے مقدس مہینے میں، اپنی دینی مصروفیات میں مصروف عمل ہوتے ہیں، اور ان کے لیے یہ قطعاً ایک سوٹیبل سچویشن نہیں، کیونکہ وہ اپنے الیکشن کیمپین کی طرف پھر فوکس جو ہے ان کا کافی حد تک خراب ہو جائے گا۔ تو دوسری صورت جو ہے وہ الیکشن عید کے فوراً بعد، عید تقریباً 22-23 اپریل کو بنتی ہے، اور عید کے فوراً بعد جو الیکشنز ہیں وہ ایکسپیکٹ کیے جا سکتے ہیں۔ زرداری صاحب اس وقت لاہور میں موجود ہیں اور وہ اپنی سیاست کو آگے لے کے چل رہے ہیں۔ جو نان پولیٹیکل فورسز ہیں، اے پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز ہیں، ان سے کافی قربت ہے ان کی، اور وہ آگے یہاں سے سیاسی صورتحال جو ہے اس کی ڈوریں یہاں سے بیٹھ کے کھینچ۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔